خطاب سے پہلے تلاوت قرآن پاک اور ترجمہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قالوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون۔ صدق اللہ العظیم۔ ارشاد باری تعالی ہے، اور ہم کسی قدر خوف اور بھوک اور مال اور جانوں اور پھلوں کے نقصان سے تمہاری آزمائش کریں گے، تو صبر کرنے والوں کو خدا کی خوشنودی کی بشارت سنا دو۔ ان لوگوں پر جب کوئی مصیبت واقع ہوتی ہے تو کہتے ہیں کہ ہم خدا ہی کا مال ہیں اور اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ یہی لوگ ہیں جن پر ان کے پروردگار کی مہربانی اور رحمت ہے، اور یہی سیدھے راستے پر ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ خواتین و حضرات، وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ میرے پاکستانیوں، اس وقت آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ساری دنیا کرونا وائرس کی جنگ لڑ رہی ہے، اور ہر ملک اپنی کیپیسٹی کے مطابق لڑ رہا ہے۔ جو اس وقت ایک ملک کامیاب ہوا اور اب تک سب سے کامیاب ملک رہا، وہ ہے چائنا۔ اور چائنا نے اپنے ووہان شہر جو تھا ان کا ووہان، ادھر انہوں نے تقریباً 2 کروڑ لوگوں کو بند کر دیا، لاک ڈاؤن کر دیا، اور لاک ڈاؤن کر کے انہوں نے آج اس کرونا کی وائرس کے اوپر قابو پا لیا۔ اگر ہمارے بھی چائنا کے حالات ہوتے تو میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ آج میں پاکستان کے شہروں کو بند کر دیتا، سب مکمل طور پہ بند کر دیتا۔ لیکن ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ 25% ہماری آبادی شدید غربت میں رہتی ہے۔ مطلب کہ 2 وقت کی ایسے گھرانے ہیں جو کہ 2 وقت کی روٹی نہیں کھا سکتے، اور اس کے اوپر 20% ایسے لوگ ہیں جو غربت کی لکیر کے ارد گرد ہیں، یعنی اگر ایک جھٹکا پڑتا ہے تو وہ بھی اس کے نیچے آ سکتے ہیں۔ تو ہم بات کر رہے ہیں تقریباً 8-9 کروڑ لوگوں کی۔ تو اگر ہم لاک ڈاؤن کرتے ہیں اور ان لوگوں کا ہم دھیان نہیں رکھ سکتے، جو بالکل بے روزگار ہو کے گھروں میں بیٹھ جاتے ہیں، جن کے پاس کھانا پینا نہیں ہوتا، تو یہ کوئی کبھی ذہن میں ڈال لیں کوئی کسی قسم کا لاک ڈاؤن کامیاب نہیں ہو سکتا.
लॉक डाउन अगर हम करें और हमारे कच्ची आबादियों के अंदर एक एक कमरे में 7-7, 8-8 लोग, उनको हम कहेंगे कमरों में बंद हो जाओ, और हम उनको खाना भी ना पहुंचा सकें, कोई लॉकडाउन कामयाब नहीं होगा। और अगर किसी का ख्याल है कि लॉकडाउन कामयाब हो जाएगा अगर हमारे डिफेंस के या इस्लामाबाद के बड़े सेक्टर्स के लोग अगर वो बंद रह जाए तो कामयाब हो जाएगा, कभी इसलिए कामयाब नहीं होगा कि ये एक ऐसी बीमारी है जो अमीर और गरीब में फर्क नहीं करती। अगर गरीब इलाकों के अंदर लोगों ने लॉकडाउन ना माना और वहां वो मिलते रहे, और वैसे भी मुश्किल कि अगर वो करीब करीब रह रहे हैं और 6-6, 7-7, 8-8 लोग एक कमरे में, तो अगर हमारा ख्याल है कि अगर गरीब इलाकों में वायरस रहेगी और वो अमीर इलाकों में नहीं आएगी, ये हमें समझ आना चाहिए कि दुनिया में आज आप देख लें क्या हो रहा है। बर्तानिया के प्राइम मिनिस्टर को कोरोना वायरस हो गई है, तो ये कोई फर्क नहीं करती किसी। इसलिए ये सारी कौम मिलके इस वायरस के खिलाफ जंग लड़के सिर्फ जीत सकती है, ना कोई गवर्नमेंट जीत सकती है। किसी का अगर ख्याल है, अगर अमीर तरीन मुल्कों का ये हाल है आज, अगर अमेरिका का ये हाल है, तो आप खुद ही समझ लें सिर्फ वसाइल से ये कभी भी जंग नहीं जीत जा सकती। ये सारी कौम इंशाल्लाह जब मिलकर लड़ती है तो तभी वो जीत सकती है। हमारे साथ हमसाया मुल्क में देख लें, उनकी हुकूमत ने फैसला किया या 2 या 3 दिन पहले कि सारा हिंदुस्तान को वो लॉकडाउन कर देंगे। आज वहां हालात देख लें, आज हालात ऐसे हैं कि उनके प्राइम मिनिस्टर ने कौम से माफी मांगी है, और माफी ये मांगी है कि हमने बड़ी सोचे समझे बगैर लॉकडाउन कर दिया था। और अब हिंदुस्तान का मसला क्या है? हिंदुस्तान का आज मसला ये है कि अगर वो इस लॉकडाउन को अब हटाते हैं तो कोरोना वायरस फैल जाती है, क्योंकि पब्लिक फिर से मिलना शुरू हो जाएगी, सड़कों पे आ जाएगी, काम शुरू कर देगी। और अगर वो लॉकडाउन को रखते हैं जिस तरह का उन्होंने लॉकडाउन किया है, तो लोगों का खदशा है भूख से मरने का। आज ही लोग सड़कों पे आ गए हैं, भूखे लोग हैं। अगर लोगों के पास खाना नहीं है तो उनको क्या फर्क पड़ेगा कि अगर वायरस से कोई लोग मरते हैं, नहीं, वो तो भूख से मर रहे हैं। तो इसलिए मैं आज आप सबको कहना चाहता हूं कि ये जंग हमने हिकमत से लड़नी है। सबसे पहले अपनी हिकमत इस्तेमाल करनी है, अपने मुल्क के हालात देखने हैं। हमारे मुल्क के हालात क्या हैं? क्या सबसे बड़ा सवाल यह है कि जब हम मुल्क को लॉकडाउन करेंगे या किसी इलाके को लॉकडाउन करेंगे तो क्या हम वहां के लोगों को घरों में खाना पहुंचा सकेंगे? अगर हम ये नहीं कर सकते, ये लॉकडाउन कामयाब नहीं होगा। लिहाजा मैंने जो आज फैसला किया, जो आज मैं अनाउंस करने लगा हूं आपके सामने, हमने अब सोचा कि हमारी ताकत क्या है, क्या हम वसाइल से ये लड़ सकते हैं। मैं पहले भी सवाल पूछा, अब सिर्फ मैं आपको माजरा करना चाहता हूं अमेरिका का और पाकिस्तान का। हमने अपने बड़ी मुश्किलों से पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा रिलीफ पैकेज दिया है। वो बनता है तकरीबन $8 अरब। अमेरिका ने भी एक रिलीफ पैकेज दिया है, वो बनता है $2000 अरब। तो जाहिर है कि वसाइल तो हमारे पास नहीं है। तो हमारे पास क्या चीज है? हमारे पास 2 चीजें हैं। सबसे बड़ी चीज हमारे पास ईमान, जो कायदे आजम ने शुरू में पाकिस्तान की जब हमारा जो मोटो बनाई थी, यूनिटी, फेथ, डिसिप्लिन, उसमें ईमान सबसे बड़ी हमारी ताकत है। और ये क्यों बड़ी ताकत है? क्योंकि ईमान की वजह से पाकिस्तान की वो कौम है जो दुनिया में 4 या 5 मुल्क हैं जो सबसे ज्यादा खैरात देती है। दूसरी हमारी ताकत क्या है? हमारे नौजवान आबादी। इस वक्त दुनिया की हम दूसरे नंबर पे सबसे नौजवान आबादी है। इन 2 ताकतों का अब हमने इस्तेमाल करना है कोरोना की ये जो वायरस का मुकाबला करने के लिए और जंग जीतने के लिए। ये है 2 पाकिस्तान की ताकतें। तो पहली चीज तो आज मैं वो जो अनाउंस कर रहा हूं, जो मैंने पहले
कह भी दिया था मीडिया पे कि कोरोना की रिलीफ के लिए टाइगर्स फोर्स में अनाउंस कर रहा हूं। ये जो टाइगर फोर्स है, कोरोना रिलीफ टाइगर्स, ये वो नौजवानों की फोर्स होगी जो इंशाअल्लाह वो जो हमारी कमियां हैं वो पूरी करेगी। हमारी फौज के साथ मिलके, हमारी एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मिलके ये वो फोर्स होगी कि खुदा ना खास्ता अगर ये फैलती है, कितनी तेज फैलती है आज कोई भी नहीं ये कह सकता। हमारे यहां पूरा प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के अंदर एक सेल बैठा हुआ है जो मॉनिटर कर रहा है, जो डेटा देख रहा है, जो ट्रेंड्स देख रहा है, और इंशाल्लाह एक हफ्ते तक, 5 दिन से एक हफ्ते तक हम आपको बता देंगे कि ये किस तरफ जा रहा है, यानी क्या ये ज्यादा तेज ऊंची जाने लगी है या आहिस्ता से ऊपर जाने लगी है। ये जो हमारी फोर्स होगी, हमारी टाइगर फोर्स होगी, इसका काम ये होगा कि उन इलाकों के अंदर जिनको हमें लॉकडाउन करना पड़ेगा, ये वो लोग होंगे जो वहां खाना पीना पहुंचाएंगे, बुनियादी जरूरियात की चीजें पहुंचाएंगे। ये वो लोग होंगे जो लोगों को बताएंगे कि सेल्फ क्वारंटीन क्या होती है। मसलन अगर आपको जुकाम, नजला कुछ हो गया तो जरूरी नहीं आपने हॉस्पिटल जाना है। घरों में अगर आप रहें और सेल्फ क्वारंटीन करें तो आप ये मर से ठीक हो सकते हैं। तो ये समझने की बात है कि ये जो वायरस है, ये जब होती है, अभी बदकिस्मती से मैं देख रहा हूं कि उनको मुजरिमों की तरह देखना शुरू हो जाता है जिसको कोरोना हो जाए। लोग जाके उसको पता नहीं, एक दो जगह मैंने बड़े अजीब अजीब चीजें सुनी है। कोरोना वायरस सिर्फ, फिर से मैं सबको कौम को बताना चाहता हूं, ये सिर्फ बूढ़ों को और बीमार लोगों के लिए खतरा है। 4 से 5% लोग हैं जिनको हॉस्पिटल जाना पड़ता है। बाकी लोगों को अगर सेल्फ क्वारंटाइन हो जाए तो वो ठीक हो सकते हैं। और इंशाल्लाह हमारे जो कोरोना रिलीफ टाइगर्स होंगे, ये अब जाके लोगों को बताएंगे, इस चीज का अवेयरनेस होगी। इसमें हर किस्म के लोगों को हम दावत दे रहे हैं। यंग डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं, हमारे स्टूडेंट्स हैं, हमारे इंजीनियर्स, किसी भी शोबे के ड्राइवर्स हैं, मैकेनिक्स हैं, कोई भी इसमें शिरकत कर सकता है। और हम यहां अपने डेटाबेस से आपको बकायदा ऑर्गेनाइज करेंगे और बताएंगे किस किस इलाके से आप लोग हैं, और उन इलाकों के अंदर इंशाल्लाह जरूरत पड़ी तो आपको हम फिर बताएंगे कि आपने क्या करना है। हम इंशाल्लाह यहां से बैठ के इसका पूरा जायजा भी लेते रहेंगे, इसको एनालाइज भी करते रहेंगे। और ये जो हमारी बड़ी नौजवानों की टाइगर फोर्स होगी, ये भी हमारे साथ होगी, सारे पाकिस्तान के इदारे भी हैं, और इंशाल्लाह इनके साथ मिलके हम वो कमी पूरी करेंगे जो इस वक्त हमारे पास वसाइल के ना होने की वजह से कमी है। दूसरी चीज, आज मैं प्राइम मिनिस्टर कोरोना रिलीफ फंड अनाउंस कर रहा हूं। नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान में अकाउंट होगा। ये अकाउंट आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, लेकिन ये परसों से खुलेगा। परसों से इस अकाउंट में जो भी पैसा डालेगा, पाकिस्तान से बाहर, पाकिस्तान के अंदर, किसी किस्म के सवालात नहीं पूछे जाएंगे। और जो भी आप पैसा इसके अंदर डिपॉजिट करेंगे, अगर आप उसमें से चाहें कि आपकी वो टैक्स में आप अगर वो डिक्लेयर करेंगे तो आपको टैक्स रिलीफ मिलेगा, उसमें टैक्स में छूट मिलेगी, टैक्स डिडक्टेबल होगा। तो ये जो अकाउंट होगा, इसका मकसद क्या होगा कि जो हमारे एहसास प्रोग्राम में इस वक्त 1,20,00,000 लोगों को हम घरों के अंदर पैसे पहुंचा रहे हैं, 12,000 रुपए, उनको अगर हमने मजीद बढ़ाना पड़े तो ये जो फंड होगा, और बढ़ाना पड़ेगा क्योंकि लोग बेरोजगार हुए हैं इस वक्त, तो उनको घरों में पैसा पहुंचाने के लिए ये सारा फंड की हमारी पूरी कोशिश ही होगी कि इस फंड के जरिए हम लोगों को पैसा पहुंचाएं। और जाहिर है ये अगर ये लंबा जाएगा तो इसके लिए हमें और पैसे की जरूरत पड़ेगी। तो ये फंड का आपको पता भी चलता रहेगा, इसकी ऑडिट होगा, आपको पता होगा कि फंड किधर जा रहा है। कोई भी पता चलवाना चाहे तो इंशाल्लाह इस फंड के ऊपर हम आपको मुकम्मल तौर पे इंफॉर्मेशन देंगे। और तीसरी चीज, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने फैसला किया है कि जो भी बिजनेसेस अपने मजदूरों को, वर्कर्स को बेरोजगार नहीं करेगी, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान उनको सस्ते कर्जे देगा। और चौथी चीज, हमारे एहसास प्रोग्राम की जो फेसबुक पेज है, उस फेसबुक पेज के ऊपर
ایک طرف ہم کہیں گے کہ جو بھی لوگ چاہتے ہیں کسی گاؤں میں بیٹھے ہیں ان کو راشن کی ضرورت ہے وہ اس کے اوپر رجسٹر کریں، اور دوسری طرف جو بھی لوگ خیرات دینا چاہتے ہیں، جو بھی چیریٹی کرنا چاہتے ہیں، وہ لوگوں کو وہ رجسٹر کریں اور ہم آپس میں ان کو ملا دیں گے، یعنی جو خیرات دینا چاہتا ہے ہم بتا دیں گے کہ کون سے گاؤں میں کون سے محلے میں لوگوں کو اس خیرات کی ضرورت ہے، راشن کی ضرورت ہے۔ تو ہم صرف ہمارا کام ہوگا کہ احساس پروگرام کے ذریعے سارے جتنے بھی پاکستان میں خیراتی کوئی خیرات کرنا چاہتا ہے، کوئی کسی قسم کے کوئی راشن دینا چاہتا ہے، کچھ بھی جو بھی کرنا چاہتا ہے وہ سارے رجسٹر کریں، اور ہماری کوشش یہ ہوگی کہ ہم ساروں کا، تاکہ پیسہ ضائع نہ ہو، تاکہ یہ نہ ہو کہ ایک ہی جگہ سارے لوگ خیرات دے دیں دوسری جگہ لوگ بھوکے رہیں، ہم ان کو سارے ایک ملک کے اندر بتائیں گے کہ کدھر کس چیز کی ضرورت ہے اور کون سا ادارہ کدھر کام کر رہا ہے، تاکہ جو پاکستان کا ریلیف ایفرٹ ہے وہ پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں کوآرڈینیشن سے چلے۔ میں جب ریلیف کام کر رہا تھا فلڈز کے اندر اور اس سے پہلے جو زلزلہ آیا تھا تب، تو کئی جگہ یہ ہم دیکھتے تھے کہ سارے لوگ جا کے ایک ہی جگہ سامان دے دیتے تھے، اور پہاڑی کے دوسری طرف، مثلا جو پہاڑوں میں جب زلزلہ آیا تھا تو دوسری طرف لوگ بھوکے تھے اور وہ ٹرک لوٹ رہے تھے، اور کئی جگہ ہو رہا تھا کہ جب اتنا زیادہ سامان تھا کہ لوگوں نے سامان بیچنا شروع کر دیا اور دوسری طرف بھوک تھی۔ تو میں یہ چاہتا ہوں کہ اس باری پاکستان میں ہم سارے خیراتی اداروں کو ڈائریکٹ کریں کہ کدھر کدھر ان کے جو وسائل ہیں کدھر استعمال کریں، تاکہ ہماری خیرات کا صحیح معنی میں استعمال ہو سکے۔ آخر میں ایک خاص چیز کہنا چاہتا ہوں، جو لوگ ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں، میں یہ ان کو کہنا چاہتا ہوں کہ ان کی وجہ سے اس ملک میں لوگ مریں گے بھوک کی وجہ سے۔ آپ جب ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں، جب آرٹیفیشل چیزوں کی کمی ہوتی ہے، اس کو دیکھ کے سارے لوگ چیزیں افراتفری میں جا کے، گھبرا کے، خوف میں، اور سارے لوگ جا کے چیزیں خریدنے شروع کر دیتے ہیں۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ ایک دم کمی ہو جاتی ہے اور چیزوں کی قیمتیں آسمان پہ چلی جاتی ہے، اور اس سے کیا ہوتا ہے، ہمارے کمزور اور غریب لوگ بھوکے رہ جاتے ہیں۔ اس ملک میں کوئی کمی نہیں ہے اناج کی، اس لیے میں خاص طور پہ آج کہنا چاہتا ہوں ان لوگوں کو جو لوگوں کی بھوک اور تکلیف پہ پیسہ بنانا چاہتے ہیں کہ آپ کے خلاف ریاست بڑا سخت ایکشن لے گی، وہ ایکشن لے گی، آپ کو عبرتناک سزائیں دلوائیں گے ہم، کیونکہ آپ ذمہ دار ہوں گے اگر یہاں اس ملک میں لوگ بھوکے مریں۔ اور باقی اپنی قوم کو میں کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جنگ ہم جیت سکتے ہیں، قوم جب مل کے لڑے گی۔ اس میں سب سے زیادہ ضرورت حکمت کی ہے، حکمت ہم نے بحیثیت قوم استعمال کرنی ہے، اور اس کا مطلب یہ کہ جب ہمیں پتہ ہے کہ جدھر بھی لوگ جمع ہوتے ہیں وہاں کرونا وائرس کا پھیلنا کا خطرہ زیادہ ہے، تو ہمیں خود ہی سوچ لینا چاہیے کہ ہم نہ جمع ہوں، فاصلے رکھیں، کم از کم ایک دوسرے انسان کے بیچ میں 2 گز کا فاصلہ رکھیں، جس کو سوشل ڈسٹنسنگ کہتے ہیں۔ ہم خود اپنا ذہن استعمال کریں، کیونکہ یاد رکھیں ہم کسی کی زندگی خطرے میں ڈال سکتے ہیں، اور کسی کی زندگی کا مطلب اپنے بوڑھے اور بیمار لوگوں کی زندگی خطرے میں ڈال سکتے ہیں، صرف اس لیے کہ ہم احتیاط نہیں کریں گے۔ پاکستان وہ ملک ہے جو اسلام کے نام پہ بنا تھا، اور ہر مسلمان مدینہ کی ریاست کو رول ماڈل سمجھتا ہے، کیونکہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی۔ مدینہ کی ریاست کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 چیزیں ہمیں بتائی تھیں۔ سب سے پہلے دنیا کی تاریخ کی پہلی فلاحی ریاست بنی تھی، یعنی کہ ایک انسانیت کا نظام بنا تھا۔ ریاست نے سب سے پہلے ذمہ داری اپنے کمزور طبقے کے لیے تھی، اور آج بھی ہم نے اگر یہ جنگ جیتیں گے، اگر ہم بحیثیت قوم وہ کمزور طبقوں کو جو کچی آبادیوں میں رہتے ہیں، جو بیچارے ڈیلی ویجرز ہیں، جو بیچارے اس وقت گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، نوکری نہیں ہے، پیسہ نہیں ہے، اگر ہم نے یہ جنگ جیتنی ہے تو جب تک ہم ان لوگوں کا دھیان نہیں رکھیں گے ہم یہ جنگ نہیں جیت سکتے۔ اور ہمیں یاد رکھنا چاہیے
کہ انصار اور مہاجر کا جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع میں جو بھوکے لوگ آئے تھے, کوئی ہاتھ میں چیز نہیں تھی, جب مکہ کو چھوڑ کے آئے تھے, تو جس طرح انصاروں نے ان کی مدد کی تھی, ان کو دھیان رکھا تھا, وہ اسپرٹ چاہیے آج پاکستان میں. یہ جو ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں اور لوگوں کی تکلیفوں پہ پیسہ بنانے والے لوگ ہیں, ان کو ہم نے شکست دینی ہے, اور ہم نے وہ اسپرٹ پیدا کرنی ہے جو یہ قوم مل کے